फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद उस्मान, आपका होस्ट। आज मैं आपको एक बहुत ही मज़े की फ़ोटो वॉक हुई है पिछले संडे हिरन मीनार पे, जो कि सिग्मा और रोड्स ने मिल के करवाई है। इस फोटो वॉक के लिए मैं बड़े दिनों से इंतज़ार में था, क्योंकि कोरोना के बाद बहुत अरसे से कोई फ़ोटो वॉक नहीं हुई थी। तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इस पर ज़रूर जाऊं। जब मैंने इनका पेज पे देखा तो इस पर 500 रुपया इन्होंने एंट्री फीस रखी हुई थी। अब हम सदा के ठहरे मुफ्ता लगाने वाले, तो कोशिश थी किसी तरह से मुफ्त में ही चले जाएं। खैर, तो इसी असना में खान साहब की इनविटेशन आ गई कि जो जो इस फोटो वॉक पे जाना चाहता है वो सीआरसी की तरफ से इनवाइटेड है। मतलब कि 500 रुपया नहीं देना पड़ेगा। तो अब हमें और क्या चाहिए था। अब जैसे ही मैं वहां पहुंचा हूं तो मुझे बहुत सी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स फील हुआ कि यार, इतने बड़े बड़े कैमरे हैं, इतने बड़े बड़े लेंस हैं, जिनको देख के बंदा खौफ खा रहा है। चले, कोई बात नहीं, लेट्स सी, देखते हैं। बहुत सारे लड़के भी थे और बहुत सारी प्यारी प्यारी लड़कियां भी थी, जिनको देख के एक माहौल खुशगवार का एहसास होता था। जब मैं वहाँ पहुँचा तो देख के बहुत खुशी हुई कि जनाब प्रोफेसर शुएब रज़ा साहब भी मौजूद थे, लाहौर के खोजी फैज़ान नकवी साहब भी मौजूद थे, और माशाल्लाह से बड़ी पगड़ी वाले सरदार जी भी मौजूद थे, और लास्ट बट नॉट द लीस्ट मुकर्रम खान साहब वो भी मौजूद थे, जिनकी मौजूदगी से हर महफिल सज जाती है। तो ये सारा कुछ देख के, इन बड़ी बड़ी हस्तियों को देख के बड़ी खुशी हुई। अभी इसी दौरान में तकरीब का आगाज़ हो गया और मुकर्रम खान साहब भी तशरीफ़ ले आए। अब हर बंदे की ख्वाहिश थी कि मुकर्रम साहब के साथ सेल्फी बनाई जाए। ख़ास तौर पे उनकी मूंछों के तो लोग दीवाने हैं, तो हर बंदे की पूरी कोशिश थी, लड़कियों की भी लड़कों की भी। और मुझे भी थोड़ी सी जेलसी फील हो रही थी कि यार, ये खान साहब के साथ ही हर बंदा तस्वीर बनाना चाहता है, हमारे साथ क्यों नहीं। अब मैं सोच रहा हूँ कि वैसे ही मूंछें रख लूँ तो शायद मेरे साथ भी लोग उसी तरह से सेल्फी बनवाना चाहें। लेकिन दोस्तों, ये खाली मूंछों की बात नहीं है, ये अंदर के दिल की बात है। खान साहब जैसा दिल कहाँ से लाएंगे हम। अच्छा जी, चले, खैर, तकरीब का आगाज़ हुआ और इंतज़ामिया ने अच्छे जो भी अहम फोटोग्राफर्स थे उनके लिए कुछ गिफ्ट हैम्पर्स रखे थे, वो सबको दिए गए। उसमें अरशद गोरी साहब को भी, मुकर्रम साहब को भी, और भी जो दोस्त जो सीनियर फोटोग्राफर्स थे उनको वो हैम्पर्स दिए गए। इसके बाद थोड़ा सा म्यूज़िक का तड़का था। अब आपको वो चेक करवाते हैं। ये आप देखें, इसमें लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और लड़कों और लड़कियों ने एंजॉय किया। अब इसके बाद आवाज जैसे ही आई, रोटी खुल गई जे, तो मतलब रोटी खुल गई। अब हर बंदे की कोशिश थी, अब खान साहब और जहांगीर भाई की कोशिश थी कि जाके हम कुछ फोटो सेशन करें। और आपको पता है, जब रोटी खुल जाए तो फिर कहाँ इंतजार होता है। तो मुझे क्या फैसला करना चाहिए था? जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक है, मैंने भी वही फैसला किया, यानी मैं रोटी की तरफ गया और रोटी को एंजॉय किया। मतलब वहाँ पर बहुत मज़े का सेवर पुलाव अरेंज किया गया था, और सेवर पुलाव में के साथ सेवर पुलाव हो, साथ में कोल्ड ड्रिंक्स हो, रायता हो, सलाद हो, तो बस और क्या चाहिए इस बंदे को। उसके बाद जी फिर मैंने, अब चूंकि मैं तो अकेला ही गया था तो मुझे वहाँ पर अकेला ही वॉक करनी थी। दोस्त तो बहुत सारे थे, लेकिन अगर आपने फोटोग्राफी सही तरह करनी है तो फिर उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप बिल्कुल आप फोकस होके फोटोग्राफी की तरफ फोकस करें। अगर आप गप्पे मारेंगे, शुगल मेला लगाएंगे, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन फोटोग्राफी वॉक नहीं हो सकती। तो उसके लिए मुझे यूनिक आइडियाज़ ढूंढने थे। अब बड़े बड़े कैमरों को देख के दिल तो करता था कि लगता था यार पता नहीं क्या, लेकिन मसला ये है कि सिर्फ बड़े कैमरे का मसला नहीं होता। असल बात ये होती है कि आपको कैमरे को यूज़ करना भी आना चाहिए। तो मुझे तो लगता है कि मैं तो मोबाइल से भी वो काम कर सकता हूँ जो लोग बड़े बड़े कैमरों से और बड़े बड़े लेंसों से नहीं कर सकते। तो आइए आपको कुछ दिखाते हैं कि मैंने वहाँ पर क्या किया। अपना काम दिखाता हूँ, ये आप देखें कि इसमें आपको बहुत सारे
ہرن مینار کے اور ہرن مینار کی بارادری کے اور مینار کے آپ کو شارٹس ملیں گے. اب بتائیے گا ضرور کہ آپ کو یہ کیسے لگے. جس دوران آپ یہ تصویریں انجوائے کر رہے ہیں میں آپ کو ہرن مینار کی کچھ تاریخ بتاتا ہوں. ہرن مینار شیخو پورہ میں، جس کا پہلا نام جہانگیر پورہ تھا، اس کی بنیاد مغل شہنشاہ جہانگیر نے رکھی تھی. جہانگیر کے عہد میں، جو کہ 1627 تک تھا اور 1605 سے شروع ہوتا تھا، شیخو پورہ کو شاہی شکارگاہ کی حیثیت حاصل تھی. موجودہ بلند و بالا مینار شہنشاہ جہانگیر نے اپنے پالتو ہرن ممن سراج کی قبر کے ساتھ سکندر معین کی نگرانی میں 1607 میں تعمیر کروایا تھا. جیسا کہ تذکرہ جہانگیری میں مذکور ہے کہ قبر کا پتھر بادشاہ کے حکم سے ہرن کی شکل میں بنوایا گیا اور قبر پر یہ شعر کندہ کروایا گیا: دریں فضائی دلکش آہوئی بدام جہاں داد خدا آگاہ، نور الدین جہانگیر بادشاہ آمدہ، در ارج یک ماہ از وحشت صحرائیت برآمدہ، سر آمد احوان خاصہ گشت. اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اس دلکش جگہ پر نور الدین جہانگیر بادشاہ نے ایک ہرن پکڑا. 1 ماہ کے عرصے میں اس ہرن نے جنگلی عادات و خصائل کو چھوڑ کر پالتو جانوروں کی سی خصوصیات اختیار کر لیں اور جلد ہی شاہی ہرنوں کا سردار بن گیا. اس مینار کی تعمیر ایک دائرے کی شکل میں کی گئی ہے جو بلندی کی طرف جاتے ہوئے چھوٹا ہوتا جاتا ہے. مینار اوپر سے ہموار ہے اور اس کے چاروں طرف چھوٹی حفاظتی دیوار ہے. یہ مینار 103 فٹ اونچا اور قدرے مخروطی شکل کا ہے اور 6 متوازی حصوں میں تقسیم ہے. اس کا زمینی حصہ 33 فٹ کے گھیرے میں ممسن یعنی 8 پہلو ہے، جبکہ دوسرے حصے گولائی دار ہیں. مینار کی بیرونی سطح پر 14 قطاروں میں یکساں فاصلے پر 210 سوراخ بنائے گئے ہیں. مینار پر چڑھنے کے لیے 108 گھومتی سیڑھیاں ہیں. مینار کو اندر اور باہر سے مکمل طور پر چونے سے پلاسٹر کیا گیا ہے، جبکہ نچلے حصے میں محرابی طاقچے اور ابھرتے ہوئے افقی پٹوں سے مزین کیا گیا ہے. اس مینار کے اندر اب جانے کی اجازت نہیں ہے. اچھا جی، جو اس کی بارادری ہے اس کے بارے میں آپ کو کچھ بتاتے ہیں. ہرن مینار کے مشرقی سمت میں ایک وسیع و عریض تالاب تعمیر کیا گیا ہے. تالاب کے وسط میں واقع 8 پہلو بارادری تک پہنچنے کے لیے 21 محرابوں پر مشتمل راستہ بھی تعمیر کیا گیا ہے. یہ دولت خانہ شہنشاہ جہانگیر کے حکم پر ہرن مینار کی تعمیر کے 13 سال بعد 1620 میں تعمیر کیا گیا. مغل شہنشاہ شاہ جہاں نے اپنے دور میں اس دولت خانہ اور تالاب کے اندر متعدد تبدیلیاں کروائیں، جس پر 1638 میں 80,000 روپے خرچ آیا. اس وسیع و عریض تالاب کے چاروں کونوں پر خوبصورت مربع شکل کے کمرے تعمیر کیے گئے ہیں اور ایک خوبصورت ڈیوڑھی بھی تعمیر کی گئی جس کی اندرونی دبیز سطح خوبصورت نقاشی سے مزین ہے. یہ وسیع تالاب ایک مستطیل شکل میں تعمیر کیا گیا اور اس کی لمبائی تقریباً 895 فٹ اور چوڑائی 752 فٹ ہے. اس کے چاروں طرف 65 فٹ چوڑے گھاٹی دار حصے موجود ہیں جو کہ جنگلی جانوروں کی پیاس بجھانے کے لیے تعمیر کیے گئے تھے. تالاب کے تمام اطراف مختصر قامت کی حفاظتی دیوار تعمیر کی گئی ہے. عہد مغلیہ میں نالہ ایک سے ایک چھوٹی نہر تالاب کو پانی مہیا کرنے کے لیے تعمیر کی گئی، جو اس کے شمال مشرقی کونے میں دیکھی جا سکتی ہے. مزید یہ کہ تالاب کو بارش کے پانی سے بھرنے کے لیے بھی ایک جامع نظام تعمیر کیا گیا تھا.
یہ تھی جناب اس کی مختصر سی تاریخ. آپ کا بہت شکریہ. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.